हालेलुया। मसीह यीशु के कदूस और ख़ूबसूरत और जलाली और फ़तेहमंद नाम में आप सबों की सलामती हो। खुदावंद के लोगों, आज हम सुबह के पहरों में आते हैं और खुदावंद की चंद बातों को सीखते हैं। खुदावंद का कलाम जो मेरी और आपकी रहनुमाई करता है, कलाम अक़दस में बड़ी खूबसूरत बातें लिखी हैं। हम इमसाल दूसरा बाब और उसकी 5वीं आयत का मुताला करेंगे। कलाम खुदा में बड़ी खूबसूरत बात लिखी है, तू तो खुदावंद के खौफ को समझेगा और खुदावंद की मार्फत को हासिल करेगा। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। तू तो खुदावंद के खौफ को क्या है जी, समझेगा और खुदावंद की मार्फत को हासिल करेगा। आज हम बात करेंगे खुदावंद के मुक़द्दस कलाम में से खुदावंद के खौफ का मतलब, इस पर थोड़ा सा गौर करेंगे। कलाम खुदा में जो मेरी और आपकी रहनुमाई होती है। आज का पैगाम हमारी तसल्ली, शादमानी और पाकीज़गी के लिए। खौफ का मतलब उसकी पाकीज़गी का एहतराम करना। पहली बात, उसकी पाकीज़गी का एहतराम करना। वो पाक है, उसकी हजूरी में जब जाएं पाक हों, और जब उससे कुछ लेना चाहें, जब भी अपने आप को उसकी हजूरी में लेकर जाएं, पाक होकर जाएं। आप अपनी पाक सोचों के साथ, पाक रवैयों के साथ, पाक नज़रियात के साथ उसकी हजूरी में जाएं, क्योंकि वो पाक है, वो पाकीज़गी का मंबा है, और वो जो है नापाक लोगों के साथ नहीं बल्कि पाक लोगों के साथ रहा। खुदावंद के लोगों, मैं आपको बताना चाहता हूं, पाकीज़गी का एहतराम करना। दूसरी बात, कामल तज़ीम और अजीम उसे जानना। इज्जत करे लेकिन कामल, ध्यान बिखरे हुए नहीं। आप उसकी इज्जत कर रहे हैं लेकिन साथ दुनिया के कामों में भी मुलव्वस हों। अगर आप दुनिया के कामों में मुलव्वस रहेंगे, आपके सोचे और ख्याल बिखरे हुए होंगे, तो आप उससे बरकत नहीं ले पाएंगे, क्योंकि पूरा फोकस होना चाहिए उसकी हुजूरी में आने के लिए, उससे बरकत लेने के लिए पूरे दिल और पूरी जान और पूरी ताकत और पूरी अक्ल से खुदावंद अपने खुदा की इबादत करनी चाहिए। खुदावंद के लोगों, कलाम खुदा में फिर जो तीसरा पॉइंट है वो ये है कि उसकी शान, उसकी खौफ में रह के उसकी शान को देखना। अजीम शान, वो शान वाला है। आपकी गुफ्तगू से शायद शान आती हो, स्मेल आती हो, लेकिन वो शान वाला है, इज्जत वाला है, कुदरत वाला है, हशमत वाला है, जलाली है, वो पाक है। लेकिन आपने पाक सोचों के साथ, पाक रवैयों के साथ उसकी हुजूरी में जाना है। और खुदावंद के लोगों, मैं आपको बताना चाहता हूं, जो बड़ी खूबसूरत बात मेरी और आपकी ज़िंदगी को तब्दील करने की कुदरत, उसकी हुजूरी में जब उसका खौफ मानना है। लिखा है, तू तो उसके खौफ को समझेगा। जब खौफ को समझेगा तो फिर क्या करेगा? पाकीज़गी और कुदरत और या कुव्वत के साथ खुदा की हुजूरी में जाएगा। पाकीज़गी और कुव्वत कौन सी? जो खुदा देगा। दुनिया वाली कुव्वत नहीं, अपना आप दिखाने के लिए, अब मैं ये मैं वो नहीं, बल्कि जब उसकी हुजूरी में जाएगा तो फिर खाकसारी से, इनकसारी से और गिलिया और उसकी हुजूरी में गिले शिकवे लेकर नहीं, और बड़े अदब के साथ और बड़े ही अच्छे अंदाज के साथ जब उसकी हुजूरी में जाए, उससे बरकत लेने के लिए जाए। मेरे भाई, मैं आपको बताना चाहता हूं, मेरे अजीज, मैं आज आपके साथ बात करना चाहता हूं। कलाम खुदा मेरी और आपकी रहनुमाई करता। लिखा है कि तू तो उसके खौफ को क्या करेगा? समझेगा और उसकी मार्फत को हासिल करेगा। उसकी शान व शौकत, वो कितना अजीम है, वो कितना कद्दूस है, वो कितना जलाली है, वो कितना सुंदर है, वो कितना मीठा है,
اس قدر اس کی شان کو بیان کرے گا کہ اس جیسا کوئی نہیں ہے۔ مقدس کلام میں لکھا ہے کہ معبودوں میں تیری مانند کوئی نہیں ہے، اس کی مانند کوئی نہیں۔ دنیا کے معبود محض بت ہیں، لیکن آپ کا خدا زندہ خدا ہے جو آپ کو برکت دینا چاہتا ہے، جو آپ کو بحال کرنا چاہتا ہے۔ تو اس کے خوف کو سمجھے گا اور اس کی معرفت کو، اس کے کلام کو حاصل کرے گا۔ جب جو حاصل کرے گا پھر وہی جو تیرے دل میں ہوگا وہی باہر نکلے گا، جو دل میں ہے۔ خداوند کے لوگوں، میں بتانا چاہتا ہوں خدا کا کلام میری اور آپ کی رہنمائی کرتا ہے۔ اگر ہم فلپیوں کے خط کا مطالعہ کریں تو لکھا ہے کیونکہ جو تم میں نیت اور اعمال دونوں کو اپنے نیک ارادے کو انجام دینے کے لیے پیدا کرتا ہے، وہ کیا ہے؟ خدا ہے۔ جو آپ کی نیت، اعمال اور نیک ارادے آپ کی زندگی میں پیدا کرتا ہے وہ خدا ہے، اور خدا کے تابع ہو جائیں۔ اگر آپ خدا کے تابع ہو جائیں گے آپ برکت پائیں گے، آپ کے خاندان برکت پائیں گے، آپ کے گھرانے برکت پائیں گے، آپ کے وسیلہ سے قومیں برکت پائیں گی، اور آپ گھر میں بھی مبارک ہوں گے، آپ باہر بھی مبارک ہوں گے۔ آپ جہاں پر جاب کرتے ہوں گے آپ کا خدا آپ کی عزت کو بڑھائے گا۔ کلام خدا میں لکھا ہے عزت تیری وہ داوے گا یعقوب دا خدا۔ امانداروں کا خدا جو ہے وہ امانداروں کا خدا ہے۔ خدا کے لوگوں، اگر آپ اس کی حضوری میں بڑے ہی پاک رویوں اور پاک نظریوں کے ساتھ آئیں گے تو برکت پائیں گے۔ آج کے دن میں ہم ان باتوں پر غور کریں گے۔ پہلی بات ہم نے جو اپنی زندگی میں رکھنی ہے، پاکیزگی کا احترام کرنا ہے۔ خوف ہے لیکن وہ اس قدر کہ وہ پاک ہے، اس وجہ سے خوف بڑی پاکیزگی کے ساتھ اس کی حضوری میں آنا ہے، احترام کرنا ہے۔ دوسری بات کامل تعظیم کرنی ہے۔ اگر آپ عزت کر رہے ہیں تو کامل یہ نہیں ہے کہ اپنے نظریات کے مطابق، بلکہ کامل تعظیم۔ دوسری بات جو ہے وہ ہے کہ اس کی شان کی تعریف کرنا۔ تیسری بات اس کی شان کی تعریف کرنا۔ اور چوتھی بات پاکیزگی اور قوت کے طور پر اس کو جاننا ہے۔ پاکیزگی اور قوت کے طور پر، وہ قوت ہے، اس کے سامنے دنیا کی قوتیں فیک ہیں۔ حالات بدل جاتے ہیں یسوع تیرے آنے سے۔ جب وہ آ جاتا ہے پھر حالات بدل جاتے ہیں، پھر نظریات بدل جاتے ہیں، پھر خاندان بدل جاتے ہیں، قومیں بدل جاتی ہیں، قبیلے بدل جاتے ہیں، اور اس کا نام عزت اور جلال پاتا ہے۔ خداوند کے لوگوں، وہ جو آپ کی نیت کو، آپ کے مال کو اور آپ کے ارادوں کو آپ کی زندگی میں بہتر بناتا، وہ کون ہے؟ خدا ہے۔ تو خداوند کے خوف کو سمجھے گا اور اس کی معرفت کو حاصل کرے گا۔ کلام کو حاصل کریں۔ میں نے تیرے کلام کو اپنی ضروری خوراک سے زیادہ ذخیرہ کر لیا تاکہ تیرا گناہ نہ کروں۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ آئیں اپنے سروں کو جھکاتے ہیں، دعا مانگتے ہیں۔ میرے پاک خدا، میں آپ کا خادم، آپ کے حضور آتا ہوں اپنے ان تمام عزیزوں کے ساتھ مل کر آج صبح کی برکات ان کے خاندانوں میں مانگتا ہوں۔ تمام اے خداوند آج کے سارے سننے دیکھنے والوں پر آپ کا فضل والا ہاتھ چاہتا ہوں۔ میرے پاک خدا، اپنے بھائیوں کو بہنوں کو برکت کی دعا دیتا ہوں۔ خدا باپ بالخصوص مقدسوں کے لیے برکت کی دعا مانگتا ہوں، عالمگیر کلیسیا کے لیے برکت کی دعا مانگتا ہوں۔ اے خدا اس علاقہ کے خادموں کے لیے، اے خدا اس محلہ کے خادموں کے لیے، اس ملک کے خادموں کے لیے، اے خدا دنیا بھر میں تمام بسنے والے، اے خدا انجیل کی منادی کرنے والے، اے خدا تمام خادموں کے لیے سلامتی برکت کی دعا مانگتا ہوں۔ اے خدا جو خادموں کے آگے زندگی کے آگے رکاوٹیں ہیں، پریشانیاں ہیں، دکھ ہیں، لانتے ہیں، جہالتیں ہیں، قباحتیں ہیں، آفتیں ہیں، یسوع مسیح کے پاک نام سے جاتی رہے۔ خداوند اے خدا آپ کے لوگ آپ کے قدموں میں رہ کر خوب برکت پائیں۔ اے خدا اپنے گھرانوں میں خوب شادمانی اور شکر گزاری کے ساتھ اے خدا بڑھتے ہی جائیں۔ میرے پاک خدا ان کی زندگی میں آپ کی پاکیزگی ہو، ان کی زندگی میں خداوند آپ کا مسا ہو، آپ کا جلال ہو، آپ کی تعظیم کریں، آپ کو بادشاہ مانے اپنی زندگی کا، اپنے خاندان کا۔ اے خدا اس قدر ان لوگوں کو آج برکت دینا کہ یہ اے خدا آپ کو بادشاہ بطور
बतौर बादशाह जानकर ऐ खुदा अव्वल दर्जा देना, इज्जत करना और ऐ खुदा आपके नाम को मुबारक कहना सीखें और आपकी मर्जी के मुताबिक चलकर बहुत से लोगों को बचाने और छुड़ाने का वसीला बन सके। जलाल के बादशाह हर तरह की खामियां घाटे जिंदगी में जाते रहें, नौजवान नस्ल को बाबरकत बना, मुकद्दस बना, पाक कर और बड़ी शादमानी और कामयाबी अता कर। ऐ खुदा घर में भी बाहर भी मुबारक ठहरा। जलाल के बादशाह इस मुल्क में सलामती रहे, हर तरह की शादमानी कामयाबी ऐ खुदा रहे। आसमान के बानी हम शुक्रगुजारी करते हैं जो कुछ आज तक आपके लोगों के पास मुझ पर मेरी जिंदगी में है, ऐ खुदा उसके लिए शुक्रगुजारी करते हैं। और जिन बरकत की कमी है गायबी खजाना से मुहैया करना, रूहानी बरकतें देना, माली बरकतें देना, माशी बरकतें देना। ऐ खुदा अपने लोगों को हिकमत, दानिश और फहम अता करना। ऐ खुदा आज का दिन आपकी पाक मर्जी और पाक मंसूबे के मुताबिक गुजरे। आसमान के बानी इस वक्त हमारी फरियाद को सुन और कबूल कर, मांगते हैं आपका कुदूस और खूबसूरत नाम लेकर, आमीन। जिसने हमें सिखाया, ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं तू भी हमारे कर्ज माफ़ कर, हमें आज़माइश में न ला, बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत, जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की मीठी और शरीर रफ़ाक़त तमाम कसीन हाजरीन बरगज़ीदो खून खरीदों के साथ अब से अब तक अब्दुल्लाबाद हमेशा तक होती रहे, आमीन। खुदा बाप, बेटे, खुदा पाक रूह के नाम में, आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदा आज का दिन आपके ख़ानदान में, आपकी ज़िंदगी में और आपके सारे कामों में बाबरकत बनाए और आज के दिन की चुनी बरकत से आप लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें। गॉड ब्लेस यू ऑल।